करिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, चीचा वतनी 0 किलोमीटर प्रोग्राम के साथ हम इस वक्त चक नंबर 911L जो 9 बम्बी के नाम से भी मशहूर है, वहाँ पर राना अख्तर हुसैन साहब उनकी रिहाइशगाह पर मौजूद हैं। और हमारी बड़ी खुशकिस्मती है कि आज चीचा वतनी से ही ताल्लुक़ रखने वाले इस इलाके के एक मायानाज़ सपूत और तिब के शोबे के अंदर बहुत मुल्की सतह पर भी और बैनुल अक़वामी सतह पर भी अपनी मुनफरिद पहचान रखने वाले मोहतरम जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड डॉक्टर मुवद्दद हुसैन राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वो इस प्रोग्राम के और इस कैंप के जो इस इलाके के अंदर अपनी पहचान के एतबार से और अपनी खिदमत के एतबार से बड़ा ही मुनफरिद कैंप है, उसके ऑर्गेनाइज़र भी हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। हम जानना चाहेंगे कि ये कैंप कितने साल से काम कर रहा है और साल बाद जो यहाँ खिदमात तिब के हवाले से पेश की जाती हैं उनका अगर डॉक्टर साहब कुछ मुख्तसर तारुफ हमारे सामने पेश करें तो। जी, बहुत शुक्रिया। चीचा वतनी न्यूज़ पहली दफ़ा मैंने सुना है। 0 किलोमीटर बहुत ही अच्छा नाम भी, और यकीनन मैं समझता हूँ कि चीचा वतनी के लोग, बम्बी के लोग हमारे इस मैसेज को सुनेंगे, बहुत ही अच्छा लगेगा। ये जो तस्वुर था इस कैंप को चलाने का, ये मेरी वालदा की वफ़ात हुई 1996 में, तो उनके जाते हुए दुनिया से ये एक ख्वाहिश थी कि इस इलाके के लोगों को कुछ फ़ायदा पहुंचना चाहिए इस बात से कि यहाँ का एक कल का बच्चा डॉक्टर बन गया है। मैं यहाँ 9 बम्बी से अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किया। 9 चक के प्राइमरी स्कूल से मास्टर फरजान साहब और मास्टर अजीज़ साहब से पढ़ के लाहौर पहुँचा, और फिर वहाँ तालीम हासिल की गवर्नमेंट कॉलेज से, कैथीड्रल से, और फिर आर्मी मेडिकल कॉलेज से मैंने MBBS किया, साइकाइट्री की। तो जब वो फौत हो गए 1996 में, तो हमने 1997 में उनकी याद में पहला ये कैंप लगाया। ये जो चूँकि ये गांव बसाने वाले मेरे दादा और नाना राना हबीब अहमद ख़ान साहब, राना उम्मैद अली ख़ान साहब, राना सरदार ख़ान साहब, उन्होंने ये जगह मुंतखब की 1947 में जब यहाँ आए। तो उनको लोग, उनकी शराफत और उनकी मोहब्बत लोगों से, इंसानियत के हवाले से जानते हैं, और आज तक उनका नाम इस इलाके में लिया जाता है। तो बस उसी एक याद को आगे पहुंचाने का एक ज़रिया हमने ये सोचा है कि यहाँ के जो लोग हैं उन तक तिब की वो सहूलियात पहुंचाने की कोशिश की जाए जिसके लिए वो दूर दराज इलाकों में सफ़र करते हैं। साफ ज़ाहिर है कि ये जो प्रोफेसर हजरात तकरीबन 20 के करीब तशरीफ़ लाते हैं, लाहौर से, मुल्तान से, इस्लामाबाद से, रावलपिंडी से, फ़ौज के मुख्तलिफ़ अस्पतालों से, इन तक शायद रसाई हमारे जो साथी दोस्त यहाँ रहते हैं, मेरी बहनें, बेटियाँ जो यहाँ रहती हैं, माएँ जो यहाँ रहती हैं, उनके लिए मुमकिन नहीं है कि वो उन तक रसाई कर सकें, इतने दूर इलाकों में जा सकें। तो उनको दावत देते हैं, हम यहाँ बुलाते हैं। तो ये शुरू होता है 3 दिन के आई कैंप से, जिसमें कि हम लेंस इम्प्लांट्स फ्री ऑफ कॉस्ट करते हैं, और उसके अलावा जो दवाइयाँ के उनको चाहिए होती हैं, बहुत दूर दूर से उस आई कैंप के लिए लोग तशरीफ़ लाते हैं 9 बम्बी। मेरे जो यहाँ दोस्त हैं, साथी हैं, गांव के जितने लोग हैं, वो इस कैंप को बहुत ओन करते हैं। तो हर घर में एक कैफियत होती है उस कैंप की तरफ कंट्रीब्यूट करने की। फिर हम अगले दिन से, ये 3 दिन आई कैंप चलता है, और फिर हम एक रोज़ा कैंप करते हैं जिसमें कि मेडिकल, सर्जिकल, गायनकोलॉजिकल, स्किन, साइकाइट्री यानी जहनी नफ्सियाती अमराज, न्यूरोलॉजी, जनरल फिजिशंस, वुमेन हेल्थ के हवाले से, प्रिवेंटिव हेल्थ, पब्लिक हेल्थ के हवाले से, पेन स्पेशलिस्ट्स, जो पाकिस्तान के पेन के बानी डॉक्टर हैं जनरल अमजद इकबाल साहब, वो तशरीफ़ लाते हैं पिंडी से, कल भी आएंगे इंशाल्लाह। तो ये सब लोग जमा होते हैं। रात को हम थोड़ा सा यहाँ लुत्फ़ लेते हैं, ज़िंदगी जो दही ज़िंदगी है उसका भी, और फिर सुबह हम काम करते हैं, सारा दिन मरीज़ों को देखते हैं और सर्विसेज पहुंचाने की उन तक कोशिश करते हैं। दवाइयाँ यहाँ फ्री दी जाती हैं मरीज़ों को, जो लंबे अरसे के बीमार होते हैं, जैसे साइकाइट्री के, नफ्सियाती अमराज के मरीज़ होते हैं, उनको हम 3 महीने से 6 महीने की दवा देते हैं। जो TB के मरीज़ होते हैं, उनको पूरे 6 महीने की दवा देते हैं। जो अल्सर के पेशेंट्स होते हैं, उनके जो पूरा दौरानिया है ट्रीटमेंट का, उसकी दवाएँ पैकेट्स की शक्ल में बना के पहुँचाते हैं। पीडियाट्रिक्स के डॉक्टर्स आए होते हैं, जिन्होंने जो दाग बेड लारी इंस्टीट्यूट चाइल्ड हेल्थ का मुल्तान में प्रोफेसर खालिद बुखारी साहब,
جو پرنسپل بھی رہے, بہت مشہور پاکستان کے پیڈیاٹرکس کے پروفیسر ہیں, وہ تشریف لائے ہیں. وہ کل بچوں کو دیکھیں گے. اس طرح ان کے لیے کچھ جو میادی امراض ہوتی ہیں ان کے انجیکشنز لگائے جائیں گے انشاءاللہ. تو اس طرح سے ایک اسٹرگل ہے, ایک کوشش ہے اپنے بہن بھائیوں کی خدمت کرنے کی, ان تک یہ سہولیات پہنچانے کی. 1997 کے اندر اگر پہلا کیمپ شروع ہوا تو تقریباً 20 سال سے اوپر کا عرصہ ہو گیا. 22 سال ہو گئے, تقریباً 22 سال مکمل ہو چکے ہیں. جی, یہ 22واں کیمپ ہے. یہ 22واں کیمپ ہے. اور یہ آپ نے بتایا کہ آپ کی والدہ کی یاد کے اندر آپ لگاتے ہیں, یہ بہت اچھا طریقہ ہے. میرا ایک سوال ہے آپ سے کہ یہاں باقی شعبوں سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹرز تو ساہیوال تک میسر آ جاتے ہیں, جس شعبے سے آپ کا تعلق ہے جی, سائیکائٹری, ہاں جی, جی بدقسمتی سے ہمارے اس علاقے کے اندر بلکہ پورے ڈویژن کے اندر ہم نہیں کہہ سکتے کہ کوئی صاحب اس حوالے سے کوئی بہت زیادہ اچھی شہرت رکھتے ہوں. یہاں شہرت یہ ہے کہ لوگ ڈرنکولائزرز دے دیتے ہیں, آرام طلب دوائیاں دے دیتے ہیں اور مریضوں کو اس کے اوپر ڈال دیتے ہیں. آپ حضرات سال بعد تو آتے ہیں, اور یہ مطلب سال بعد ہی آنا بہت, آپ کی بڑی مصروف لائف ہے, لیکن کوئی چیچا وطنی سے آپ کا تعلق ہے, مستقبل میں کوئی ایسا منصوبہ ایسے آپ کے زیر غور ہے کہ یہاں آنے کا دورانیہ یا تو بڑھایا جا سکے یا پھر یہ ہے کہ زیادہ دفعہ آیا جا سکے, تاکہ اس علاقے کے لوگ جو لاہور سے پہلے ان کو کوئی اچھا ڈاکٹر دستیاب نہیں ہے اور ادھر ملتان سے پہلے دستیاب نہیں ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا, یہ میں آپ سے عرض کروں کہ یہ میں آلریڈی کر رہا ہوں جو آپ نے فرمایا. میرا چیچا وطنی آنا جو ہے نا, وہ چونکہ میرے سب بہن بھائی, کزنس, چچا, ماموں سب یہیں رہتے ہیں, تعلق ہی یہاں سے ہے, تو میں کسی نہ کسی حوالے سے سال کے کسی نہ کسی مہینے میں میرا چکر لگتا ہے. میں جب بھی آتا ہوں یہاں پر تو میرے سارے بہن بھائیوں کا مجھ سے شکوہ یہ ہوتا ہے کہ میں ان کے پاس نہیں بیٹھتا. تو وہ مریضوں کا سلسلہ چلتا رہتا ہے یہاں پر. جب بھی میں آتا ہوں تو میں ان کو دیکھ پاتا ہوں. لیکن میں آپ سے عرض کروں کہ چیچا وطنی ساہیوال میں سائیکائٹرک سروسز بڑے اچھے لیول کی موجود ہیں. صرف یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے دیہی علاقوں میں سروسز ہیں ان کی کوالٹی جو ہے نا اوپر نیچے ہوتی رہتی ہے, ایک جیسی کوالٹی نہیں میسر ہوتی. تو اس کو ہم کوشش کرتے ہیں. پھر یہ بھی کوشش کرتے ہیں کہ جب بھی میں یہاں آؤں تو جو ہمارے سی ایم ایچ ملتان اور سی ایم ایچ اکاڑا کے ڈاکٹرز ہیں وہ بھی کل آئیں گے, تو ہم ان کو کنیکٹ کرتے ہیں ان کے ساتھ کہ جب آپ کو تکلیف ہو آپ یہاں لوکلی 20-30 کلومیٹر دور آپ تشریف لے جائیں. تو پھر یعنی میرا آنا بھی رہتا ہے اور ان تک بھی رابطہ مریضوں کا ہم پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. پھر میرے بہت سارے دوست عزیز جو کہ بیمار ہیں وہ میرے پاس پنڈی بھی آتے ہیں 2 مہینے میں, 3 مہینے میں, 6 مہینے میں, وہاں بھی آتے ہیں جب ان کی دوائی ختم ہو جاتی ہے. تو انہیں پتہ ہے کہ ہمارا بھائی ایک وہاں بھی رہتا ہے, تو بڑی محبت سے بڑے پیار سے یہاں سے سرسوں کا ساگ لے کر میرے پاس آتے ہیں اور بڑا لطف آتا ہے. ناظرین, بہت ہی خوشگوار لمحہ ہے کہ ہم چیچا وطنی سے تعلق رکھنے والے بین الاقوامی شہرت یافتہ ماہر نفسیات محترم جناب بریگیڈیئر ریٹائرڈ ڈاکٹر محدث حسین رانا سے گفتگو کر رہے تھے ان کی والدہ کی یاد کے اندر منعقد ہونے والے سالانہ کیمپ کے حوالے سے. کل وہ کیمپ کا آخری دن ہے. پچھلے 2 دن آنکھوں کے آپریشن اور ان کے معائنے ہو چکے ہیں, اور کل آخری دن ہے جس کے اندر ڈاکٹر صاحب نے تفصیل سے آپ کو بتایا کہ کس طرح زندگی کے سبھی شعبوں سے تعلق رکھنے والے ایسے ڈاکٹرز جو تقریباً سبھی امراض کا احاطہ کر سکتے ہیں وہ یہاں پر ایک دن کے لیے موجود ہوں گے. آپ حضرات کو اگر ضرورت ہو تو ضرور وزٹ کرنا چاہیے, آنا چاہیے, اور یہ کیمپ اس علاقے کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں. اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.